अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर्फ अमरत विद फ़ारान शाहिद में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मैं हूँ फ़ारान शाहिद। आज मुझे जिस मौजू पर बात करनी है, सबसे पहले तो जो है ख़बर मिली है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की वालिदा माइदा जो हैं वो इस दुनिया से जा चुकी हैं। तो अल्लाह ताला उनके रहलत पर जो है उनको सब्र जमील अता फ़रमाए, नवाज शरीफ और उसकी फ़ैमिली को, उनके लवाहिकीन को, और जो मरहूमा हैं उनके दराजात बुलंद फ़रमाए, उनकी बख्शिश व मग़फ़िरत फ़रमाए। और दूसरी बात जो आज मुझे करनी है, कुछ उम्मीद अफ़ज़ा बातें करने को दिल चाह रहा है। तो मैं गुज़िश्ता 2-3 दिन से जो है यही चीज़ ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ सोशल मीडिया पर, कि पाकिस्तान के अवाम जो है 2 दड़ों में बँटे हुए हैं। नंबर 1, कि जो ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब की वफ़ात हुई है, उस पर जो है एक लोग वो हैं जो उनकी हिमायत में चीज़ें तलाश कर रहे हैं उनके लिए, और दूसरा ग्रुप वो है जो उनकी मुखालफत के लिए जो है वो चीज़ें तलाश कर रहा है। यानी कि उस कौन से पॉइंट्स उनके नेगेटिव जाते हैं और कौन से प्लस में जाते हैं, ये 2 दड़ों में चीज़ें तक़सीम हैं। तो मुझे समझ नहीं आती कि यार ऐसा क्यों है, कि क्यों हमें इन चीज़ों की जो है वो ज़रूरत पेश आई हुई है। तो बात असल में ये है कि इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि हमारी कौम जो है वो मुर्दा परस्त है। तो अब क्या करें? ये कोई रातों रात नहीं ऐसी चीज़ हुई। यकीनन ये चीज़ जो है एक साल साल की एक यानी कि उसका तसलसल है, तो उसमें एक दिन में कोई चेंज आने वाला नहीं है। हाँ, चेंज जहाँ आने वाला है वो आपके ज़ाती रवैयों में है। आपके ज़ाती रवैये चेंज होंगे तो मुआशरे में भी चेंज आएगा, आपके अंदर की तब्दीली भी आएगी और आपके इर्द गिर्द का माहौल जो है वो कम अज़ कम तब्दील होता हुआ नज़र आएगा। तो इसलिए मेरे ख़्याल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान भी है कि जो इस दुनिया से चला जाए तो उसकी जो है उसकी अच्छाइयाँ बयान करनी चाहिए। तो इसमें क्या कबाहत है अगर कोई मौलाना ख़ादिम हुसैन रिज़वी की जो है वो कोई अच्छाइयाँ बयान कर रहा है, और उन लोगों को क्या पड़ी है कि वो दूर-दूर से ला के, यानी कि इतनी मुशक्क़त मेहनत करके जो है वो नेगेटिव पॉइंट्स उनके खाते में डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये रवैया कोई सेहत अफ़ज़ा या कुछ ऐसा वो नहीं है कि जिसकी जो है वो हौसला अफ़ज़ाई की जाए। तो यकीनन इस चीज़ की हौसला शिकनी होनी चाहिए और इस पर जो है हमें बाज़ रहने की ही हिदायत होनी चाहिए। बाकी अ, जो उनके अच्छी बातें थी वो उनके साथ, जो उनकी बुरी बातें थी वो उनके साथ ही, ठीक है। अब वो इस दुनिया में नहीं रहे, तो अब जो इस दुनिया में नहीं रहा तो उससे हम क्या लड़ेंगे या क्या उसके बारे में अच्छा बुरा बोलकर हम क्या उससे अखज़ करेंगे। तो इसलिए बेहतर है कि अगर जहाँ उनकी बात अच्छी है तो उसको एंडोर्स किया जाए और उसको आगे पहुँचाया जाए, जो बुरी है वो साथ चलेगी। अब उनका मामला जो है वो जाने और अल्लाह ताला जाने। इसमें आप और मैं जो है ना वो फ़ैसला करने वाले बिल्कुल गलत ठहरते हैं। तो बुनियादी बात यही है कि कोई बात नहीं, हमारी कौम मुर्दा परस्त है। हमारी कौम जो है उसे ज़िंदों की कदर नहीं होती है। जब वो इस दुनिया से जा चुके होते हैं तो तब हमें उनकी बड़ाई, उनका एहसास, उनका ये सारी चीज़ें महसूस होती हैं। तो ये सिर्फ़ हमारे लीडर्स या इन तक चीज़ें महफूज नहीं हैं। ये तो आपके और मेरे घर से एक चीज़ शुरू होती है, कि यानी कि आपके माँ-बाप जब तक हयात हैं, आपके बहन-भाई जब तक हयात हैं, आप उनके साथ क्या मुआमला फ़रमाते हैं? आप यकीनन उनके साथ कोई अच्छाई का सलूक नहीं करते हैं। यानी कि कहीं न कहीं जो है आप उनके साथ मिसबिहेव भी कर जाते हैं, आप उनके साथ ज़्यादतियाँ भी कर जाते हैं, आप उनके साथ कोई न कोई दिल दुखाने वाली चीज़ें कर जाते हैं। तो व्हाट डज़ इट मीन? लेकिन जब वो इस दुनिया से जाते हैं, तो तब तो आप उनकी बहुत सारी अच्छाइयाँ बयान कर देते हो। वो अच्छाइयाँ उनके खाते में डाल रहे होते हैं जो उन्होंने की नहीं होती हैं। और आने वाले लोग भी जो हैं वो भी यही काम कर रहे होते हैं। तो इसलिए जो है इसमें परेशान होने की बात नहीं है। हाँ, अगर ये आपको चीज़ बुरी लगती है तो इस पे जो है एक कलेक्टिवली जो उस पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप इंडिविजुअली इस चीज़ को स्टार्ट कर सकते हैं कि आप इस चीज़ में कैसे किरदार अदा कर सकते हैं, या आप जो है वो कैसे इस चीज़ में हिस्सा डाल सकते हैं। लोगों से इस चीज़ की उम्मीद रखना जो है फ़ुज़ूल है। इसलिए आप अपनी उसमें अंदाज़े में या आप अपने तय जो है जो कोशिश करेंगे वो सराही भी जाएगी,
وہ بالکل قابل ستائش بھی ہوگی اور وہ یقیناً قابل تقلید بھی ہوگی۔ اور دوسری بات یہ کہ جو میں جن باتوں پہ تنقید کرتا ہوں وہ یقیناً دیکھیں ہر چیز کی کوئی نہ کوئی گراؤنڈ ریزن ہوتا ہی ہے، تو میری جو پرابلمز ہیں اس کا ایک گراؤنڈ ریزن ہے، وہ اب سے نہیں ہے، وہ ایک عرصہ دراز سے میں اس چیز پر کاربند ہوں اور اصولی موقف پر جو ہے اپنے ڈٹا ہوا ہوں کہ جب ہم ایک ریاست میں رہتے ہیں، ایک قانون کو مانتے ہیں، ایک پولیس کے تحت ہوتے ہیں، ایک عدلیہ کے تحت ہوتے ہیں، ایک فوج کے تحت، یعنی کہ پورا ریاستی ہمارا نظام ہے، اس کے گرد ہم گھومتے ہیں، بلکہ وہ ہمارے گرد گھومتے ہیں اور ہم اس کے محور میں ہوتے ہیں، تو اس لیے ہمیں ہر ایک کو جو ہے وہ قانون کی پاسداری کرنی چاہیے، اور قانون کی اس میں بڑا چھوٹا غریب امیر سارے جو ہیں اس میں برابر آتے ہیں، اس میں یہ نہیں تخصیص نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی بڑا کیوں اس میں آیا ہے، قانون کے شکنجے میں آیا ہے، کوئی چھوٹا کیوں آیا ہے۔ تو اس لیے جو ہے قانون کی پاسداری، قانون پر عمل درآمد، یہ سب سے بنیادی چیز ہے۔ تو جب ہمارے ملک میں قانون، یعنی کہ کسی کو قتل کرنے کا قانون ہے، ٹھیک ہے، اس پہ سزا ہوتی ہے یا جو بھی اس کو پرسو کیا جاتا ہے، اب اگر اس میں لکوناز ہیں، اگر اس میں کوئی خرابیز ہیں، تو وہ چینج کرنے کی ضرورت ہے، یہ نہیں کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر میں نے میرا کسی نے قتل کیا تو جوابی میں بھی اس کا قتل کروں، ہمیں تو اس چیز کی بھی اجازت نہیں ہے۔ ہاں، قانون میں مجھے اس کی چھوٹ ہو سکتی ہے کہ یعنی کہ میں نے جو ہے وہ جوابی قتل کیا ہے، لیکن اس چیز کی چھوٹ ہرگز نہیں ہو سکتی کہ اس نے میرا قتل کیا تو میں بالکل بری و ذمہ ہو جاؤں گا، نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ ایک ریاست میں رہتے ہیں، آپ اس کے قانون کو فالو کرتے ہیں، اور یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے۔ جہاں وہ ممتاز قادری صاحب کے ساتھ یا باقی وہ جہاں معاملات پہ ان کا سخت موقف تھا، میرے خیال میں ان کا سب سے زیادہ جو نیگیٹو ان کی جو اس میں جاتی تھی، پوائنٹ میں جاتی تھی، وہ یہی بات تھی کہ وہ ان کا سخت موقف ہوتا تھا، کسی معاملے میں بھی ان کا سخت موقف ہوتا تھا، بلکہ میں نے بعض اوقات ان کو سنا بھی بہت بار کہ وہ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ معذرت خانہ دین نہیں ہے۔ تو ان کا ایک جو بھی ان کی تعلیم ہے، جو ان کا پرسپیکٹیو ہے، جس پرسپیکٹیو میں وہ بات کرتے ہیں، ٹھیک بھی ہو سکتی ہے، آپ اس سے ایگری کر سکتے ہیں، میں اس سے ایگری کر سکتا ہوں، لیکن یہ کسی چیز کا حل نہیں ہے کہ ہم اس کو جو ہے ایک ایکسٹریم لیول پہ لے جائیں۔ ہمیں جو ہے اس چیز کو ایک میانہ روی میں رہتے ہوئے، ایک اعتدال پسندی میں رہتے ہوئے چیز کو جو ہے وہ مینیج کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں وہ مل بیٹھنے کی تلاش کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ ہم جو ہے ایک لیشن کو اٹھائیں، اپنے ساتھ بم باندھیں اور اس کو جو ہے کسی کو اڑانے کے لیے ہم نکل پڑیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، جو تمام بات کا جو لب لباب ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں کسی کی ٹھیکیداری نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب جو دنیا میں ہم اس کے ساتھ لڑ بھی سکتے ہیں، ہم اس کے ساتھ سارے معاملات کر سکتے ہیں، ہم اس کو عدالتوں میں گھسیٹ سکتے ہیں، ہم اس کو براہ راست اسے جو ہے ہاتھا پائی کر سکتے ہیں، لیکن جب کوئی شخص اس دنیا میں نہیں ہے، ہم اس کے ساتھ کیا لڑیں گے، کیوں لڑیں گے؟ یہ باتیں مجھے جو ہے تکلیف بھی دیتی ہیں۔ بہت سارے میرے اپنے عزیز دوست ہیں جو ان چیزوں کا حصہ بن رہے تھے، تو میں نے ضروری سمجھا کہ اس چیز کو جو ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے اور اس پہ بات بھی ہونی چاہیے۔ تو یہ ساری باتیں امید ہے آپ مجھ سے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اتفاق کرتے ہوں گے، اور آپ اس سے جو ہے اپنی باتوں کو اور میرے نظریات کو اور اپنے نظریات کو جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ملتے جلتے پائیں گے۔